15 मई 2026 को भारत के चीफ जस्टिस सूर्या कानंत ने अपनी अदालत में चलने वाले एक केस के अंदर रिमार्क्स दिए और भारतीय नौजवानों को काकरोच कह दिया। जब उन्होंने काकरोच करार देते हुए तनकीद की और कहा कि हमारे जो नौजवान हैं ये सोशल मीडिया के ऊपर बैठकर महज तनकीद करते हैं और इससे बढ़कर कुछ भी नहीं है। नौजवानों ने इस बात को इतना संजीदा लिया कि उन्होंने काकरोच जनता पार्टी बनाने का फैसला कर लिया। ये रिमार्क्स देने के महज 24 घंटों के बाद 16 मई 2026 को भारत के एक नौजवान अभिजीत देपके ने भारतीय जनता पार्टी के मुकाबले में काकरोच जनता पार्टी अनाउंस कर दी। लेकिन हैरत अंगेज तौर पर सोशल मीडिया के ऊपर महज चंद घंटों के अंदर 350 नौजवानों ने इस पार्टी में शामिल होने का ऐलान कर दिया। इस ऐलान के बाद भारत के अंदर इस पार्टी ने बड़ी धूम पकड़ ली और इस पार्टी का तज़किरा होने लग गया। लेकिन सारे ही लोग इस पार्टी का मजाक उड़ा रहे थे और इस पार्टी के ऊपर तरह तरह के लतीफ़े सुना रहे थे। लेकिन उसके बाद होता कुछ यूं है कि अगले चंद दिनों के अंदर इस पार्टी के साथ और सोशल मीडिया पर मौजूद इस पार्टी के अकाउंट्स के साथ भारत के तकरीबन 2 करोड़ अवाम मुंसलिक हो जाते हैं और इस पार्टी के साथ किसी ना किसी तरह से वाबस्ता हो जाते हैं। लेकिन इसके बाद जब इस पार्टी ने बाकायदा मैदान अमल में आने का ऐलान किया तो उस नौजवान से सवाल ये होना शुरू हो गए तो कि आपका आखिर क्राइटेरिया क्या है, आप चाहते क्या हैं, आपका मंशूर क्या है। उस नौजवान ने काकरोच जनता पार्टी का जो मंशूर बयान किया वो बड़ा दिलचस्प है। वो कहते हैं कि जो एमएलए या एमपी यानी कि भारत के अंदर मौजूद असेंबलियों के जो अरकान हैं, अगर वो अपनी पार्टी छोड़ के किसी और पार्टी में जाते हैं यानी कि अगर लोटा हो जाते हैं तो हमारी पार्टी इक्तदार में आने के बाद ऐसे तमाम लोगों की सियासत पे पाबंदी आयद कर देगी और लोटा होने वाले फर्द को अगले 20 साल तक इलेक्शन लड़ने की इजाज़त नहीं होगी। दूसरी बात वो कहते हैं कि जो भारत का गोदी मीडिया है, इसके लिए बड़ी ये एम्बैरेसमेंट वाली बात है कि इसको भारत के नौजवान इतना ज़्यादा नापसंद करते हैं कि वो कहते हैं कि अगर भारत की काकरोच जनता पार्टी इक्तदार में आई तो सबसे पहले भारतीय गोदी मीडिया के तमाम तर लाइसेंस जो है वो मनसूख कर दिए जाएंगे ताकि इन लोगों के ज़रिए से जो आवाम तक झूठ पहुंचता है उस झूठ को रोका जाए और नौजवान सोशल मीडिया के ज़रिए ही भारतीय आवाम तक अपना बयानिया पहुंचाए। इसके अलावा इनका तीसरा मंशूर ये है कि भारत में इस वक्त तक ख़वातीन को 33% जो नशिस्तें हैं वो मिलती हैं। लेकिन ये काकरोच जनता पार्टी मंशूर पेश करती है कि अगर हम इक़्तिदार में आए तो हम ख़वातीन को 50% जो नशिस्तें हैं वो देंगे और ख़वातीन की ऐवान के अंदर जो नुमाइंदगी है उसको हम हाफ कर देंगे। इसके अलावा इनका ये है कि जो नौजवान वोट कास्ट करना चाहते हैं लेकिन अगर इलेक्शन कमिश्नर ने किसी एक नौजवान का भी वोट मनसूख कर दिया, कैंसिल कर दिया या वोटर लिस्ट से उस नौजवान को निकाल दिया तो फिर जो काकरोच जनता पार्टी है ये इक़्तिदार में आते ही चीफ इलेक्शन कमिश्नर को जेल भेज देगी। इसके अलावा बड़ा दिलचस्प इनका मंशूर ये भी है कि अगर काकरोच जनता पार्टी इक़्तिदार में आई तो किसी भी रिटायर्ड चीफ जस्टिस को कभी भी ये हक हासिल नहीं होगा कि वो राज्य सभा यानी कि भारत के किसी भी इलेक्टेड ऐवान में पहुंचे, यानी वो इक़्तिदार से मुंसलिक नहीं हो सकेगा। अब आते हैं कि इस पार्टी को ज्वाइन करने के लिए शराइत क्या हैं। यहाँ पे लोग धड़ाधड़ नौजवानों को, बुज़ुर्गों को, ख़वातीन को इनवाइट करते हैं कि आप हमारी पार्टी ज्वाइन करें और उल्टा उन लोगों की शराइत को पूरा करते हैं और उनकी जो डिमांड्स हैं वो पूरी की जाती हैं कि हम आपकी पार्टी में आएंगे तो आप हमें क्या देंगे। लेकिन ये भारतीय नौजवानों की यानी जेन ज़ी की ऐसी एक दिलचस्प पार्टी है कि जिन्होंने अपनी पार्टी में आने वालों के लिए कड़ी शराइत रखी हुई हैं।
سب سے پہلی شرط اس پارٹی کو جوائن کرنے کے لیے یہ ہے کہ جو اس پارٹی کو جوائن کرے گا اس کا بے روزگار ہونا بنیادی شرط ہے۔ جو بھارت کے اندر نوجوان بے روزگار ہوگا وہ اس پارٹی کو جوائن کر سکے گا۔ دوسری شرط یہ ہے کہ جو بھی بھارت کے اندر نوجوانوں کی یعنی جین زی کی کاکروچ جنتا پارٹی کو جوائن کرنا چاہے گا اس کا سست مزاج ہونا بھی بنیادی شرط ہے۔ کسی بھی جو حاضر دماغ اور چست نوجوان کو یہ الاؤ نہیں کرتے ہیں کہ وہ اس پارٹی کے اندر آئے۔ تیسرا، روزانہ لمبے عرصے تک سوشل میڈیا کے اوپر دستیاب رہنا یعنی آن لائن رہنا بھی یہ بنیادی شرط ہے اس پارٹی کی ممبرشپ لینے کے لیے۔ چوتھی جو انہوں نے شرط رکھی ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں جوائن کرنے والے نوجوانوں کے لیے یہ بھی ایک بنیادی شرط ہے کہ وہ نوجوان سسٹم کے کرٹک ہوں، سسٹم کے اوپر تنقید کرتے ہوں اور سسٹم سے چمٹے لوگ ان نوجوانوں کو کاکروچ سمجھتے ہوں۔ یہ وہ نوجوان ہیں کہ جنہوں نے اپنی ایک پارٹی چند گھنٹوں کے اندر قائم کی اور اس کو بھارت کے اندر پذیرائی دلوائی، اور جب بھارت کے لوگوں نے اس کا مذاق اڑانا شروع کر دیا تو پھر ان کے نصیب برے تھے کہ بھارت کے اندر 2 عدد پیپرز لیک ہو گئے۔ پیپرز لیک ہونے کے بعد اس پارٹی نے سڑکوں پر آنے کا فیصلہ کیا اور 4 ہفتوں تک یہ پارٹی اور اس کے نوجوان ہزاروں کی تعداد میں سڑکوں پر نکلے اور بھارتی پولیس کی طرف سے شیلنگ اور لاٹھی چارج، تشدد، ایون کہ بری طرح سے جو ہے نا وہ تشدد برداشت کیا، گرفتاریاں دیں، جیلوں میں چلے گئے اور بے ہوش ہوئے۔ ایون کہ ابھی تک تقریباً 3 سے 4 درجن افراد بھارت کے ہاسپٹلز میں موجود ہیں۔ یہ سب کچھ سہ کے بالآخر ریاست کو انہوں نے پیچھے ہٹنے پر مجبور کیا اور بھارت کے وزیر تعلیم کا ایک ریزائن اور اس کے علاوہ اپنے متعدد مطالبات منوانے کے بعد یہ اپنے گھروں کو واپس لوٹ گئے ہیں۔ اور ساتھ جاتے جاتے کاکروچ جنتا پارٹی والے یہ اعلان کر گئے ہیں کہ ابھی ابتدا ہے، اس کو انتہا نہ سمجھیے گا، اور ابھی ہمارا آغاز ہے، اس کو اختتام نہ سمجھیے گا، یہ ہماری پہلی کامیابی ہے، اس کے بعد یہ مسلسل تسلسل کے ساتھ جاری رہیں گی، اگلی ڈیمانڈز کے ساتھ دوبارہ آئیں گے اور نیپال، بنگلہ دیش، سری لنکا کی طرح بھارت کے سسٹم کو بھارت کی کاکروچ جنتا پارٹی تبدیل کرے گی۔ ہمارے ساتھ رہیے گا، یہ کہہ کے وہ گھروں کو واپس پلٹ گئے ہیں۔ اب پوری دنیا کاکروچ جنتا پارٹی کو ڈسکس کر رہی ہے اور ان کی بات کر رہی ہے، ان کے مطالبات پہ بات کر رہی ہے اور ان کو داد دے رہی ہے کہ اس قدر میجورٹی کے ساتھ، اس قدر میچورٹی کے ساتھ یہ میدان میں آئے کہ انہوں نے نہ کسی کو پتھر مارا، نہ کسی کے خلاف ڈنڈا اٹھایا اور نہ پہلے سے موجود کسی سیاسی رہنما کے نعرے لگائے، نہ پہلے سے موجود کسی سیاسی جماعت کے جھنڈے اٹھائے۔ یہ خود ہی آئے، میدان میں نکلے اور چھا گئے، اپنے مطالبات منوا گئے، گھروں کو واپس لوٹ گئے۔